बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपनी गज़ल का पार्ट नंबर 2। पार्ट नंबर 1 में हमने मीर तकी मीर की पहली गज़ल की तशरीह की थी। पार्ट नंबर 2 में हम दूसरी गज़ल की तशरीह करेंगे और साथ ही मशक करेंगे। गुल को होता सबा इकरार ए काश, रहती एक आध दिन बहार ए काश। गुल कहते हैं गुलाब का फूल, सबा कहते हैं सुबह के वक्त चलने वाली हवा को, करार सुकून ठहराओ, सबात कहते हैं क़यामो दमाम। अब बढ़ते हैं मफ़हूम की जानिब। मफ़हूम क्या है? ए बादे सबा, काश गुल को सबात होता ताकि एक आध दिन बहार और रह सकती। अब बढ़ते हैं तशरीह की जानिब। पहले शेर में शायर क्या कह रहे हैं? मीर तकी मीर ने तशरीह तलब शेर में फूल की मुख्तसर और आर्जी ज़िंदगी का मजमून बांधा है। शायर बादे सबा से मुखातिब होकर कहता है कि ए बादे सबा, तू जो ये फूल खिला रही है इन्हें 2-4 दिन की ज़िंदगी भी अता कर, जबकि गुलों की ज़िंदगी नहायत ही कलील होती है। शायर की ख्वाहिश है कि काश फूलों की ज़िंदगी में इजाफ़ा हो जाए, क्योंकि चमन में फूल खिलने से हर सू बहार का मौसम छाया रहता है और पूरा बाग मुअत्तर और हसीन हो जाता है। बाग के तमाम मनाज़र जोबन पर होते हैं, चरिंद परिंद और इंसान तमाम इस मौसम से लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। लेकिन जूं ही नन्ही कलियों और रंग बरंगे फूलों का खून होता है तो चमन से गोया खुशियों का भी जनाजा निकल जाता है। बाग बेरौनक हो जाता है, ना परिंदे इधर का रुख करते हैं, ना इंसान उधर टहलते हैं। गोया बाग की तमाम रौनकों को फूल ही के दम से सबात है। अब बढ़ते हैं अपने अगले शेर की जानिब। ये जो 2 आँखें मुंद गई मेरी, इस पे वार होती एक बार ए काश। मुंद जाना, बंद होना, मौत आ जाना यानी कि ख़त्म हो जाना, वाह होना, खिलना, काश, हसरत या अफसोस। मफ़हूम की जानिब बढ़ते हैं। काश मेरी 2 आँखें जिन्हें मौत ने बंद कर दिया है खुल सकती ताकि मैं महबूब का दीदार कर सकता। अब बढ़ते हैं तशरीह की जानिब। इश्क की राह पर चलने वाले को जगह जगह पुरखार हालात का सामना करना पड़ता है और वो उन तमाम मसाइब को खंदा पेशानी से बर्दाश्त करता है, लेकिन आशिक के लिए महबूब का ये सितम नाकाबिले बर्दाश्त होता है। महबूब उसे अपने दीदार से महरूम रखे, वो बार बार महबूब से अपने हाल ज़ार के मुतल्लिक फ़रियाद करता है और जामे दीद तलब करता है, लेकिन आशिक की ये ख्वाहिश अक्सर औकात पूरी नहीं होती। महबूब के दीदार की आरज़ू रफ्ता रफ्ता हसरत में तब्दील हो जाती है और आशिक महबूब के दीदार से नाउम्मीद होने लगता है। आशिक महबूब की बेवफाइयों के सदमात उठाकर करीबुल मर्ग हो जाता है, लेकिन महबूब पर उसकी इस हालत का असर बिल्कुल भी नहीं होता। आशिक इससे इल्तिजा करता है कि हालत नज़ामे तो दीदार करा दे, क्योंकि अब वो वहाँ जा रहा है जहाँ से आज तक कोई नहीं लौटा। अब बढ़ते हैं तीसरे शेर की जानिब। किन ने अपनी मुसीबतें न गईं, रखते मेरे भी गम शुमार ए काश। किन ने कहते हैं किसने, शुमार करना, गिनना, हिसाब करना। मफ़हूम की जानिब बढ़ते हैं। हर शख्स ने अपनी मुसीबतें गिनी, काश ये लोग मेरे गमों पर भी नज़र डालते तो उन्हें मालूम होता कि मैं सबसे ज़्यादा गमज़दा हूँ। अब बढ़ते हैं तशरीह की जानिब। इस शेर में शायर क्या कहता है? इस शेर में शायर दुनिया को मसाइब का घर करार देता है। हर शख्स का दिल दुखों का अमाजगाह है। दुखों की क्या है? अमाजगाह है। ज़िंदगी परेशानियों से इबारत है। हर इंसान को कोई ना कोई गम लाहक है। इंसान दिमाग किसी न किसी परेशानी में घिरा ही रहता है। ये यकीनी तौर पर कहा जा सकता है कि हर इंसान को दुखों से ज़रूर वास्ता पड़ता है। ये अलग बात है कि कोई इन मसाइब को खंदा पेशानी से बर्दाश्त करता है और कोई हंगामा बर्पा कर देता है और कोई शिकवा करने लग जाता है। दरअसल मीर तकी मीर ने यहाँ गमों का शिकवा किया है। तशरीह तलब शेर में वो कहते हैं कि हर शख्स अपने ही मसाइब दूसरों के सामने बयान करता है, लेकिन दूसरों से उसके गमों की नौयत नहीं पूछता कि उस में किस कदर गम पाया जाता है।
میر کہتے ہیں کہ تمام لوگ جو میرے سامنے اپنے دکھڑے بیان کرتے ہیں وہ گن گن کر بیان کرتے ہیں، یا پھر ان کے غم ہی اتنے تھوڑے ہوتے ہیں کہ وہ گنے جا سکیں۔ جن غموں اور دکھوں سے انہیں پالا پڑتا ہے اور وہ بآسانی گنے جا سکتے ہیں۔ چنانچہ شاعر ان کے غموں کا احاطہ گنتی میں کرنے کی حالت کو دیکھ کر حسرت آمیز لہجے میں کہتا ہے کہ کاش میرے بھی غم قابل شمار ہوتے، میرے بھی غم گنے جا سکتے۔ اب بڑھتے ہیں اگلے شعر کی جانب۔ جان آخر تو جاننے والی تھی، شعر ہوتا تیرا اشعار اے کاش۔ نثار کہتے ہیں قربان کرنا، جان کو قربان کرنا۔ اب بڑھتے ہیں مفہوم کی جانب۔ میر جان تو آخر ایک روز جانی ہی تھی، کاش اے محبوب پر نچھاور کر دیتا۔ کیا کہتے ہیں؟ میری جان تو آخر ایک روز جانی ہی تھی، کاش اے محبوب پر نچھاور کر دیتا۔ دائرۂ تشریح شعر میں شاعر نے اپنی جان محبوب پر قربان کرنے کی تمنا کا اظہار کیا ہے۔ کہتے ہیں کہ میری یہ جان تو فانی شے ہے اور آخر ایک روز فنا ہونی ہی ہے، تو پھر کیوں نہ اسے محبوب کے قدموں میں نچھاور کر دوں۔ دراصل عشق کی راہ بڑی کٹھن ہے، جہاں قدم قدم پر مصائب و مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ یہ ایک راستہ ہے جہاں انسان کا سب کچھ لٹ جاتا ہے، سکون، راحت، آرام و چین سب کچھ چھن جاتا ہے، اور ان کے غم اور ان کے عوض غم حاصل ہوتے ہیں۔ عاشق کو چاہیے کہ تمام دکھ صبر سے برداشت کرے، کیونکہ عشق کے معاملات میں اس طرح کے حالات معمول کی بات ہے۔ یہاں لہو کے گھونٹ پی کر جینا پڑتا ہے۔ اس عشق کی خاطر انسان کو اپنی قیمتی چیزیں قربان کرنا پڑتی ہیں، اور اکثر اوقات جان بھی قربان کرنا پڑتی ہے۔ اب بڑھتے ہیں اپنے آخری شعر کی جانب۔ شش جہت اب تو تنگ ہے ہم پر، اس سے ہوتے نہ ہم دوچار اے کاش۔ شش جہت کہتے ہیں 6 اطراف سے، اوپر نیچے دائیں بائیں آگے پیچھے، یعنی تمام عالم۔ تنگ ہونا، جائے پناہ نہ ملنا، دوچار ہونا، واسطہ پڑنا۔ مفہوم کی جانب بڑھتے ہیں۔ کاش ہمارا محبوب سے واسطہ نہ پڑتا، کیونکہ اس کی وجہ سے آج ہمیں دنیا میں کہیں پناہ نہیں مل رہی۔ آخری شعر میں شاعر نے محبوب سے عشق کرنے کے بعد پیش آنے والے غم و الام کی طرف اشارہ کیا ہے۔ یہ آسان کام نہیں ہوتا، بلکہ نہایت کٹھن اور پرخطر ہوتا ہے۔ اس میں عاشقوں کو سینکڑوں مصائب کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ محبوب کی طرف سے ملے ہوئے غموں اور دکھوں کے ساتھ ساتھ سارا زمانہ عاشق کا دشمن بن جاتا ہے۔ اپنے پرائے رشتہ دار، احباب اور سبھی عاشق پر عرصہ حیات تنگ کر دیتے ہیں۔ جگہ جگہ عاشق کے پاؤں چھلنی ہوتے ہیں۔ اذیتوں، مصیبتوں، ملامتوں اور بلاؤں سے بھی اس کا پالا پڑتا ہے۔ اگر کوئی ہمارے لیے گوشۂ عافیت رکھتا تھا تو وہ در محبوب ہی تھا، مگر وہاں تک رسائی حاصل کرنا ہماری قسمت میں نہ تھا۔ اب ستم یہ ہے کہ ایک طرف محبوب سے محبت کا دعویٰ کرنے اور مصائب و دکھ برداشت کرنے کے باوجود ہم محبوب کی قربت سے محروم رہے، دوسری طرف محبوب سے محبت کا دعویٰ کرنے کی وجہ سے سارا زمانہ ہی ہمارا دشمن بن بیٹھا۔ اسی طرح ساری کائنات ہمارے لیے تنگ ہو گئی ہے۔ اس لیے شاعر کہتا ہے ساری کائنات ہمارے لیے تنگ ہو گئی ہے، چنانچہ ہم جس سمت میں بھی جاتے ہیں کوئی جائے پناہ نہیں ملتی۔ جہاں جاتے ہیں ہمارے دکھ اور تکلیفیں بدستور بڑھتی رہتی ہیں۔ یہ سب کچھ محبوب کی محبت میں گرفتار ہونے کی وجہ سے ہوا ہے۔ شاعر کیا خوب کہتا ہے۔ ہمیں کوئی غم نہیں تھا غم عاشق سے پہلے، نہ تھی دشمنی کسی سے تیری دوستی سے پہلے۔ یہیں پر ہماری غزل کا اختتام ہوتا ہے۔ اب شروع کرتے ہیں مشق۔ میر کی دوسری غزل کے قوافی اور ردیف کی نشاندہی کیجیے۔ قوافی کیا ہیں دوسری غزل کے؟ قرار، بہار، شمار، نثار، شعار اور دوچار ہیں، جبکہ اے کاش جو ہے اس میں ردیف ہے۔